को पेश करके अपने लिए दुनिया और आखिरत में बेहतरीन अजर का बंदोबस्त करूँ। मैं दरखास्त गुजार हूँ तमाम मोमिन से जो पीछे बैठे हैं, हम बिला फसल के मानने वाले हैं, ये फासला अच्छा है। आगे आ जाए, मज़ीद तस्दीक आ जाए। आज का दिन तो मोमिन को मोमिन से गले लगाकर मुबारकबाद दें। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। जी मैं जरूर बताऊंगा, मैं उनका गुलाम हूँ जिनके कपड़े जन्नत से सब्जी लेकर आया। क्या क्या अस्सलाम वाला मदर अपने घर में अगर कोई जश्न हो, किसी बेटे की करम शादी वाला हो, किसी बेटे की बच्चे की आमद हो, मैं खुदा की कसम पढ़ना हमारे है दिशन हुक्म से 34-40 नजर आ रहे हो। ये शान है हुसैन जिक्र आले मोहम्मद में इनके घर की खुशी हो और ऐसे बैठे हो जैसे हमारे घर में कोई मैयत हो। ऐसे मिले और ऐसे सुने जी जी कि जनाब मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम मौजूद करम हैं। वाला था उनको सामने हाजिर और नाजिर जानकर उनके लिए हदिया तबरीक पेश करता हूं। सवेरे सवेरे मिलके मेरे साथ ठीक है सिंबिया हुक्म से वसीला बने हैं आरिफ आदमी साहब, इफ्तिखार साहब और माशाल्लाह ब्रिगेडियर साहब। मैं आप सबका और जितने भी मोमिनीन इस वक्त ठीक है मैं तब फोन करे सवेरे 10 बजे और मुतानज़दारी की तवस्सुल से अपने अपने घरों में ठीक जो भी जिक्र अहले बैत सुन रहे हैं, मौला हम सब का नालो से 10 बजे यही आमीन सवेरे नालो से में शान हुसैन बयान की जाती है। ये इससे बड़ी हमारे लिए, ये बल्कि हमारे लिए बहुत बड़ा केड़ी दुकान है अपनी एजाज है मेरी साहब कि इस सरजमीन पे हमें अल्लाह ने ये जिक्र करने की तौफीक अता फरमाई। और मैंने एक जगह पढ़ा है ठीक है, कि ठीक है। क़यामत में बात या क़यामत रोज़े हश्र और सही में इमाम पहुंच बारगाह रहे फिर मौजूद है, इसी तरह से उठा लिए जाएंगे। तो हमें मिलके अहले बैत मासूमीन के फरमान के मुताबिक इकट्ठे होकर अली अली हुसैन हुसैन करना। कता नजर हमारे अकीदे क्या है, किसके दिल में क्या है, किसके दिल में क्या है। अब मेरे पास अगर गिलास है तो उतना ही पानी आएगा, अगर काफी साहब के पास जग है तो उतना पानी आएगा, किसी के पास हौज़े कौसर है तो उतना ही आएगा। अपने अपने अकीदे को संभालते हुए दूसरों को इकट्ठा करके अली वलीउल्लाह के प्लेटफॉर्म पर मिलकर मेरे साथ नारों का जवाब देंगे। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, बिस्मिल्लाह, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे रिसालत, नारे रसूलुल्लाह, नारे हैदरी, हुसैनिया जिंदाबाद, हुसैनिया जिंदाबाद, यजीदिया जिंदाबाद, यजीदिया जिंदाबाद, नारे हैदरी। खास दुआ है हम सब के मरहूमीन जो इस दुनिया से जा चुके हैं, जनाब शाहिद काज़मी साहब को यकीनन मेरा ईमान है हमारे मौला के फरामीन के मुताबिक कि हमारे मरने वाला शहीद है और मरने के बाद भी अपने घर वालों की खबर रखता है। ईमान के मुताबिक मौला उनके दर्जात बुलंद करे और अली हक का टाइटल लेके चले गए। अब खुदा की कसम ये हमने अली हक का नारा वो हमें विरासत में दे गए। उनके भाई मौजूद हैं, माँ मौला उनको सलामत रखे और उनके खानवादा को। ये वो चीज है जो जिंदगी में किसी को नसीब नहीं। वाह वाह हम चाहे दूसरे को किसी भी टाइटल से पुकारते जाएं, वो जो सामने रोशनी है ना अली वलीउल्लाह की, उसमें जब चेहरा देखोगे तो वो अली वलीउल्लाह कल्ब में भी नजर आता है। आपको मौला सलामत रखे। पहली दफा मुलाकात हुई है, आपको सब कुछ के लोग मौजूद हैं। आज उस इमाम की आमद है जिसे बाकिरुल अलूम कहा जाता है। सलामत रहे, आप सबको मुबारक हो मौला की आमद। पांचवा ताजदार विलायत आज हमारी इस बज़्म में मौजूद है। जनाब सैयदा को और तमाम आइमा इकराम को, हजूर पाक को। हमें कहीं भी कोई बच्चा जब इस दुनिया में आता है तो सबसे पहली मुबारकबाद उसके बुजुर्ग को दी जाती है। पहली मुबारकबाद देने जा रहा हूँ जनाब अबू तालिब उनके खानवादा से। ये सब के सब मोहम्मद हैं। गुल्लोना मोहम्मद, औसतना मोहम्मद, अव्वलना मोहम्मद, आखिरना मोहम्मद। मैं इसीलिए कहा करता हूँ कि इनके हाथों पे अगर संग्रेजे बोले तो परेशान ना होना। इनके अगर ये कालीन में इशारा करे, शेर निकल के खा जाए और वापस कालीन में चला जाए तो परेशान ना होना। खुदा की कसम, क्या कहने, इनके घर की चौखट पे अगर सितारा टूट कर आ जाए तो परेशान ना होना। ये अगर मर्द को औरत कर दे तो परेशान ना होना। ये औरत को मर्द कर दे तो परेशान ना होना। ये जिसको चाहे, ये अल्लाह ने खालिक के बनने वाले हैं।
یہ وہ ہستیاں ہیں جنہیں سمجھنے جاؤ گے تو سمجھ ہے ہی نہیں کہ آپ سمجھ سکیں. یہ اللہ جانتا ہے کہ یہ ہستیاں کیا ہیں. ان کو خلق کر کے درود پڑھ رہا ہے. شیر آپ میں ذکر رہا ہوں جن کی آمد ہے جناب باقر علیہ السلام دنیا میں تشریف لا چکے ظاہری طور پہ. گود میں موجود ہے مادر کی. جناب سجاد نے ہاتھوں میں لیا ہوا ہے. منظرہ میں پیش کر رہا ہوں, شیر دیکھیے گا. جناب سجاد نے, آصف بھائی مولا آپ کو سلامت رکھے, بہت بڑا اعزاز ہے. ذکر آل محمد سے پہچان ہو جانا, اس سے بڑی پہچان کاظمی صاحب کوئی ہے نہیں. عارف کاظمی کون, شان حسین والے. آصف مغل کون, مولا کے منقبت خان. وہ کون, بانی جشن کون, بانی امام حسین کا جشن کرنے والے, بانی امام حسن کا جشن کرنے والے. وہ کون جو ذکر اہل بیت کرتے ہیں, وہ کون جو شاعر اہل بیت ہے, وہ کون جو آل محمد کے منقبت پیش کرتے ہیں. وہ عالم دین ہے, وہ عالم ہے, مولا کے عالم ہے, مولا کا ذکر کرتے ہیں. خدا کی قسم شعر دیکھیے گا کہ جب بھی یہ آتے ہیں ظاہری طور پہ, میں شعر پیش کر رہا ہوں کہ یہ ہر اہل بیت کے ہر فرد کی پہچان ہے. لوگوں یہ اہل بیت کے ہر فرد کی پیدائش کہیں, آمد کہیں, ظہور کہیں, میرا یہ سبجیکٹ ہی نہیں, میں جواب پیش کر رہا ہوں اپنے عقیدے کے مطابق. یہ اہل بیت کے ہر فرد کی پہچان ہے لوگوں کہ اس دنیا میں آتے ہی یہ سر سجدے میں رکھتے ہیں. کیا کہنے, مولا آپ کو سلامت رکھے. گود میں موجود ہیں جناب مولا سجاد کے امام باقر علیہ السلام. جبریل نے آواز دی, جبریل آواز دے کے کہنے لگا ہے صحنہ مولا سجاد میں جشن کا سما ہے. ہر ایک مبارکباد دے رہا ہے. بڑھ چڑھ کر فرشتے کہہ رہے ہیں مبارکباد ہم دے. ہر وہ مخلوق چاہ رہی ہے مبارکباد ہم دے. اب جبریل دیکھ رہا ہے, جبریل ترانہ کیا پڑھ رہا ہے, مولا باقر علیہ السلام کا پیش کر رہا ہوں. قاضی صاحب آپ سب سے دعا لینے کے لیے افتخار بھائی, ایک بندے سے لے کر آخری مولا تک شعر دیکھیے گا کہ مولا کی گود میں کیا ہے, عابد کی گود میں کیا ہے, عابد کی گود میں کیا ہے. توحید کا وقار ہے عابد کی گود میں. توحید کا وقار ہے عابد کی گود میں. عنوان افتخار ہے عابد کی گود میں. کیا کہنے. بہت شکریہ. آج ہی خدا کی قسم مولا نے آج ہی عطا کیا. توحید کا وقار ہے عابد کی گود میں, عنوان افتخار ہے عابد کی گود میں. اور شعر دیکھیے گا, کافی سننے والے موجود ہیں کہ ایک راز کردگار ہے عابد کی گود میں. شعر دیکھیے گا, ایک راز کردگار ہے عابد کی گود میں, اور وحدت کا اعتبار ہے عابد کی گود میں. کہنے کے وحدت کا اعتبار ہے عابد کی گود میں. خدا کی قسم شعر پیش کر رہا ہوں اور جناب علی اصغر سے داد دوں گا. شعر دیکھیے گا, سب مولائیوں کو جتنی میری ماں بہنیں موجود ہیں مولا سب کی جھولیاں آباد کریں. توحید کا وقار ہے عابد کی گود میں, عنوان افتخار ہے عابد کی گود میں, ایک راز کردگار ہے عابد کی گود میں, وحدت کا اعتبار ہے عابد کی گود میں. کب کوئی شیر خار ہے عابد کی گود میں. کب کوئی شیر خار ہے عابد کی گود میں. کب کوئی شیر خار ہے عابد کی گود میں. یہ علم کا دیار ہے عابد کی گود میں. اب کوئی شیر خار ہے عابد کی گود میں, ہے علم کا دیار ہے. باقی لوگوں کا ترجمہ کیا ہے, یہ علم کا دیار ہے عابد کی گود میں. اپنی مرضی سے سنا ہے, یہ خدا کی قسم جناب سجاد علیہ السلام کو حاضر و ناظر جان کے کہہ رہا ہوں. بنیاد لا الہ میں ہے اس کے لہو کی دھار. بنیاد لا الہ
ایک ایسا آبیار ہے واہ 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 عابد کی گود میں اور بدعت رقم کروں میں کیسے امام کی واہ بدعت رقم میں کیا کروں باقر امام کی تنہا بھی 100,000 ہے عابد کی گود میں تنہا بھی 100,000 ہے عابد کی گود میں میں نے قبلہ ابھی حیدریہ میں جشن تھا آپ نے سنا سورہ منافقون کا ترجمہ پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے مومن اور منافق کی پہچان خدا کی قسم میں کبھی نہ پڑتا اگر حضور پاک کے صحابہ نہ پوچھتے کہ بتائیں ہم میں سے منافق کون ہے کیسے پہچان ہو منافق کون ہے گولائی کون ہے مومن کون ہے سورہ منافقون کو سامنے رکھیے گا پورے کا پورا سورہ قرآن میں نافذ ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ مومن جب بولے گا منافق جب بولے گا جھوٹ بولے گا جب بولے گا جھوٹ بولے گا ایک دوسرے سے لڑائے گا راہ میں کانٹے بچھائے گا ہر قسم کی شرارت کرے گا منافقین پہچان پیش کر رہا